रसूल तन मन लता कुर्बान शाम रसूल जमान तन मन लता कुर्बान शाम स्टार पहो शुक्र दे करीम रला स्तानी नदा रखा सुभान अल्लाह शुक्र दे करीम रला स्तानी नदा रखा जार में मुहर्रमुल हराम मुनासिबत सरा द हज़रत मियां उमर रहमतुल्लाह अलैह पर दरबार की द महफ़िल मीलाद प्रोग्राम मुनक़िद थियो दी प्रोग्राम एहतमाम तंज़ीम अहले सुन्नत वल जुमात चमकनी शरीफ करियो ददी प्रोग्राम मशर मिलमा द तंजीम अहल सुनत वल जुमात मशर फ़कीर नासिर इकबाल नूरी हो नात खाना हज़रातो नबी अलैहिस्सलातो वस्सलाम ता दमीने पेज़ों ने उड़ान देखी उलमाए करामो हज़रातो द मुहर्रम पर फजीलत औ प शहादत इमाम हुसैन बांदी रणावा चोड़ा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुबारक फरमाई अद्दिबु औलादकुम बिसलासी खिसालिन हुब्ब नबीकुम व आलिही व तिलावतिल कुरान स्तामाशुम बचे ची पैदाशी दत ददरिव खबरो तरबियत जरूरी वरकवा कदागवाड़ी चिस्तादा बचे कामयाब शी यवदा ची द पैगंबर अलैहि सलाम मुहब्बत वरतवखया दयमदा ची द कुरान अज़ीमुशान सरई अशना का कुरान पे ऊ आया प कुरान पू हवरता नसीब का कोशिश वका औद्रियम दा चिद रसूलुल्लाह अलैहि सलाम द खानदान और द आल मोहब्बत वरता वख कम ची इस्लामी काल दे नो द दगी काल इब्तिदा दा द मुहर्रम अल हराम नकी संग ची द अंग्रेजी काल द जनवरी नकीगी दा से जमुंगा द इस्लामी काल द मुहर्रम न इब्तिदा कीगी او د دغه کال اختتام د پزل حج باندې کی او دغه دواړه میاشتې مونږ تاسو له یو درس را کوي یو سبق را لره کوي یو تلقین مونږ تاسو ته کوي او هغه تلقین دې د قربانی دغه دواړه میاشتې په دې دواړو میاشتو کې عظیم عظیم قربانیانې شوې د کال په ابتدا کې په محرم الحرام کې د حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مبارک د خوگو نسو مبارکان و شہیدان و د حغوی وین توی شوی دی د حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ مبارکی د سترگو د تور حضرت امام حسین سے بین توی شوی دا آخر کی دا ملک او دا قوم دا خوشحالی دا پارا خصوصی دعاگانے اوز دیشوی نعمت سبحان چمکنی ٹی وی چمکنی